आदाब दोस्तों, आज आपके सामने पेश है अफसाना काबली वाला। राइटर का नाम है रविंद्रनाथ टैगोर। मेरी 5 साला बच्ची मुन्नी एक लम्हे के लिए खामोश नहीं रह सकती। मुझे यकीन है कि उसने अपनी तमाम उम्र में एक लम्हा भी खामोशी में जाया नहीं किया। उसकी माँ अक्सर उससे तंग आकर उसे कोसती, लेकिन मैंने मेरे नजदीक मुन्नी को खामोश देखना गैर फितरी बात है। मैं उसे बर्दाश्त नहीं कर सकती, इसलिए मैं उसके साथ हमेशा मोहब्बत भरी बातें करता हूँ। एक सुबह जबकि मैं अपने नए नॉवेल की 17वीं बाब का आधा हिस्सा पढ़ चुका था, मेरी छोटी सी मुन्नी मेरे कमरे में घुस आई और मेरे हाथों में हाथ देते हुए बोली, अब्बा, राम दयाल नौकर कौआ को खौआ कहता है, उसे कुछ नहीं आता। क्या उसे कुछ आता है? पेशतर इसके कि मैं उसे ज़बानी इख्तलाफ बताता जो कि दुनिया की हर ज़बान में मौजूद है, और तब एक नया सवाल कर दिया, जबकि मैं उसके पहले सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हो रहा था। अब्बा, मुन्नी ने कहा, अम्मा का और आपका क्या रिश्ता है? मेरी बीवी है, मैंने खुद उसे कहा, और मेरे पर गम गुस्सा जाहिर करते हुए मुन्नी को हुक्म दिया, मुन्नी जाओ, भोले के साथ खेलो, मैं मसरूफ हूँ। मेरे कमरे की खिड़की सड़क की तरफ खुलती है। बच्चा मेरे नजदीक ही मेरे कदमों में बैठा हुआ खेल रहा था, और मैं 17वीं बाब का वो हिस्सा बड़े इन्हमाक के साथ पढ़ रहा था जहाँ के मेरे नॉवेल का हीरो प्रताप सिंह कंचन लता को हाथों पर उठाए किले की तीसरी मंजिल की एक खिड़की से भाग रहा था। एकाएक मुन्नी ने अपना खेल बंद कर दिया और चिल्लाती हुई कमरे की खिड़की की तरफ भागी, काबली वाला, काबली वाला। वाकई नीचे गली में से काबली वाला गुजर रहा था। वह अपने मुल्क के मोटे कपड़े पहने हुए था, सर पर लंबी सी पगड़ी थी और हाथों में अंगूर के डब्बे उठाए हुए था। मुझे मालूम नहीं कि इस आदमी के मुताल्लिक मेरी मुन्नी के क्या ख्यालात थे, लेकिन उसने उसे जोर जोर से पुकारना शुरू कर दिया। मैंने ख्याल किया कि अभी वो अंदर आ जाएगा और मेरा 17वां बाब कभी भी खत्म ना होगा। ऐन उसी वक्त काबली वाले ने मुड़कर बच्चे को देखा। उसको बहुत डर लगा और अपनी माँ के आगोश में छुपने के लिए भागी और गायब हो गई। मुन्नी का ख्याल था कि काबली वाले की पुश्त पर जो संदूकचा है उसमें उसकी उम्र के ही 2-3 बच्चे हैं। ये फेरी वाला इतने में मेरे कमरे में आ गया और मुतबस्सुम लहजे में मुझे दुआएं दी। मेरे नॉवेल के हीरो और हीरोइन की हालत नाजुक थी, ताहम मुझे उससे कुछ खरीदना ही पड़ा। अगर कोई आ जाए तो उसे ये भी नहीं कहा जा सकता कि चला जा। इस खरीद फरोख्त के दौरान हमें रूसियों, अंग्रेजों और सरहदी पॉलिसी के मुतालिक बातें भी होती रही। और जब वो जाने लगा तो उसने पूछा, छोटी बच्ची कहाँ है जनाब? मैंने इस ख्याल से कि मुन्नी का झूठा खतरा मिट जाएगा उसे बाहर बुला लिया। वह मेरी कुर्सी के करीब खड़ी काबली वाले और उसके संदूकचे को देखती रही। उसने काबली, अखरोट और चमूने उसे दिए, लेकिन मुन्नी खौफ से मेरी टांगों के साथ लिपटती चली गई। ये
ان کی پہلی ملاقات تھی۔ ایک صبح اس سے کچھ عرصے بعد جبکہ میں اپنے گھر سے باہر چلا جا رہا تھا تو میں یہ دیکھ کر چوکنا سا ہو گیا۔ منی دروازے کے قریب بیٹھی ہوئی قابلی والے سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی، جو کہ اس کے قدموں کے نیچے بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے اپنی تمام عمر میں مجھے یہی معلوم ہوا کہ سوائے اپنے باپ کے اتنا صابر دیکھنے والا نہیں دیکھا تھا۔ منی کی ساری کا آنچل باداموں اور جمونوں سے بھرا ہوا تھا۔ یہ قابلی والے کا تحفہ تھا جو کہ اسے دیکھنے آیا تھا۔ تم نے یہ پھل اسے کیوں دیے؟ میں نے کہا اور جیب سے 8 آنے نکال کر دے دیے۔ اس شخص نے پیسے لے لیے اور جیب میں ڈال دیے، لیکن افسوس 1 گھنٹے کے بعد جب میں واپس آیا تو اپنی بیوی کو گھڑکیاں دیتے ہوئے سنا۔ بیچاری منی سے سوال پوچھے جا رہے تھے کیونکہ اس کی ماں نے اس سے 8 آنے چھینے تھے جو کہ قابلی والا اسے واپس دے گیا تھا۔ تم نے یہ 8 آنے کہاں سے لیے؟ قابلی والے نے مجھے دیے، منی نے کہا۔ قابلی والے نے تجھے دیے؟ اس کی ماں غصے میں بولی، او منی، تم نے یہ پیسے اس سے کیسے لیے؟ میں اسی وقت کمرے میں داخل ہو کر منی کو مار پڑنے سے بچایا اور اپنی تحقیق جاری کر دی۔ یہ پہلا یا دوسرا موقع نہیں تھا۔ میں نے دیکھا کہ دونوں اکثر ملتے ہیں۔ قابلی والوں نے باداموں اور جمونوں کی رشوت دے کر منی کے خوف کو دور کر دیا تھا۔ اب دونوں گہرے دوست تھے۔ وہ دونوں آپس میں عجیب و غریب مذاق کرتے تھے جو کہ ان کی مسرت کا باعث ہوتا تھا۔ منی قابلی والے کے مضبوط جسم کو دیکھ کر قہقہہ مارتی اور کہتی، او قابلی والے تمہارے صندوقچے میں کیا ہے؟ اور وہ اپنے پہاڑی لب و لہجے میں کہتا، ایک ہاتھی۔ دونوں ہنس پڑتے تھے۔ ایسی باتیں انہیں بہت مسرور کرتی تھی۔ تب قابلی والا بھی اس سے سوال کیا کرتا تھا، چھوٹی سی منی بتا سسر کے گھر کب جائے گی؟ اب تو چھوٹی بنگالی لڑکیاں سسر کے متعلق سب کچھ جانتی ہیں، لیکن ہم نے اپنے بچے کو بچپن ہی سے ایسی باتیں نہیں سکھائی تھی۔ اس لیے منی حیران ہو گئی اور بے ساختہ اس کے منہ سے نکل گیا، کیا تم وہاں جا رہے ہو؟ قابلی والے کے درجے کے لوگوں میں سسر کے 2 معنی ہیں۔ وہ بیل کو بھی اسی نام سے پکارتے ہیں۔ اس لیے قابلی والے نے سر ہلاتے اور دانتوں کو پیستے ہوئے کہا، میں سسر کا سر توڑ دوں گا۔ یہ سنتے ہی منی قہقہے مارنے لگتی اور بعد میں اس کا دوست قابلی والا بھی قہقہے مارنے لگتا۔ قابلی والے کی موجودگی میں میری آنکھوں کے سامنے بلند چوٹیوں والے پہاڑوں کا منظر کھنچ جاتا تھا۔ پہاڑوں کی سنگلاخ چٹانیں، سانپ کی طرح بل کھاتے ہوئے درے، پہاڑوں سے میدانوں کی طرف جاتی ہوئی اونٹوں کی قطاریں اور پگڑی پوش تاجر، ہر چند میرے تصور کے سامنے گھومنے لگتی تھی۔ اس کے علاوہ منی کی ماں نے مجھے اکثر کہا تھا، اس شخص سے ہوشیار رہنا۔ منی کی ماں بدقسمتی سے بڑی بزدل تھی۔ وہ جب کبھی گلی میں شور سنتی یا لوگوں کو اپنے مکان کی طرف آتے دیکھتی، وہ ہمیشہ یہی نتیجہ نکال لیتی ہے کہ وہ چور، شرابی، سانپ، چیتے یا انگلش جہاز ران ہے۔
सांप, चीते या इंग्लिश जहाजरान है। बावजूद तजुर्बे वक्त के वो अपने खतरे को दूर नहीं कर सकी, इसलिए उसे काबली वाले पर शक था और मुझे उस पर नजर रखने की तलकीन किया करती थी। मैं कहकहा मारते हुए इस खतरे को दूर करने की कोशिश करता, लेकिन वो मुझ पर सवालों की बौछार कर देती थी। क्या बच्चे कभी अगवा नहीं हुए? क्या काबुल में गुलामी नहीं? क्या ये मुमकिन नहीं कि एक मजबूत इंसान छोटे से बच्चे को उठा कर ले जाए? उसके सवालात माकूल थे, लेकिन मैंने उस शख्स को घर पर आने से न रोका। साल में एक दफा जनवरी के दरमियान में रहीमान काबली वाले की आदत थी कि वो वापस अपने मुल्क में जाता था, इसलिए जो ही वो वक्त करीब आता तो वो घर घर से अपना उधार फराहम करता था। इस साल वो मुन्नी को बर वक्त मिल सकता था, जिसे देखकर किसी दूसरे शख्स को यही गुमान होता था कि इन दोनों के दरमियान कोई खास साजिश पोशीदा है, क्योंकि जब वो सुबह को न आता तो शाम को जरूर आता था और मैं ये देखकर चौकन्ना हो जाता था। जबकि कमरे की तारीकी में काबली वाला रुनुमा होता और मुन्नी काबली वाला पुकारते हुए उसकी तरफ भागती थी और फौरन ही बाद दोनों हंसने लग जाते थे। एक सुबह काबली वाले के वापस जाने से चंद दिन पेशतर मैं कमरे में बैठा हुआ महवे मुताला था। मौसम सर्द था, खिड़की से सूरज की किरणें मेरे पांव पे गिर रही थी और खफीफ सी हरारत पहुंचा रही थी। उस वक्त तकरीबन 8 बजे का वक्त था और पटरी पर चलने वाले अपने सरों को ढांपे हुए इधर उधर आ जा रहे थे। एकाएक मैंने गली में शोर सुना। बाहर गर्दन निकाल कर देखा तो काबली वाला 2 पुलिस सिपाहियों के दरमियान आ रहा था और उसके पीछे लड़कों का हुजूम था। काबली वाले के कपड़ों पर खून के छींटे पड़े हुए थे और एक सिपाही चाकू उठाए हुए था। मैं जल्दी से बाहर निकला और पूछा, क्या मामला है? मुझे बताया गया कि एक शख्स ने रामपुरी शाल का सौदा किया, लेकिन बाद में उसने खरीदने से इनकार कर दिया और इसी झगड़े के दौरान में रहीमा ने उसे जख्मी कर दिया और अब अपने गुस्से की हरारत में मुजरिम अपने दुश्मन को मुख्तलिफ बुरे नामों से पुकार रहा था। एकाएक मेरी बच्ची मुन्नी उसकी आवाज सुनकर मेरे मकान के बरामदे में आई और कहने लगी, ओ काबली वाला। जो ही रहीमान ने उसे देखा, उसका चेहरा तमतमा उठा। आज उसके साथ हाथी के मुतालिक गुफ्तगू न कर सकी, लेकिन उसने दूसरा सवाल कर दिया, क्या ससुर के घर जा रहे हो? हाँ छोटी मुन्नी, रहीमान ने कहा, और ये देखते हुए कि वो खामोश नहीं हुई, उसने अपने जंजीरों में जकड़े हुए हाथों को ऊपर उठाया और कहने लगा, मैंने उस बूढ़े ससुर का सर तोड़ दिया होता, लेकिन मेरे हाथ बंधे हुए हैं। रहीमा कातिलाना हमले के जुर्म में चंद साल के लिए कैद कर दिया गया था। वक्त गुजरता गया और वो मुन्नी के दिल से फरामोश होता गया। अब मुन्नी अपने नए नए साथियों में अपने लिए दिलचस्पी तलाश करने लगी। जो वो जवान होती गई, उसने अपना ज्यादा वक्त लड़कियों में सर्फ करना शुरू कर दिया। कई साल गुजर गए,
یہ موسم خزاں کا مہینہ تھا اور ہم منی کی شادی کا انتظام کر رہے تھے جو کہ پوجا کی چھٹیوں میں ہونی تھی۔ صبح منور تھی، بارش کے بعد ہوا میں نمی موجود تھی اور سورج کی کرنیں اصلی سونے کی مانند دکھائی دیتی تھی۔ علی الصبحی میرے گھر کے دروازے پر شادی کی شہنائیاں بج رہی تھیں اور ان کی آواز میرے دل پر جدائی کی ضرب لگا رہی تھی، کیونکہ آج رات کو منی کا بیاہ تھا۔ صبح ہی سے مکان میں شور و شر گونج رہا تھا۔ میرے مکان کے برآمدے میں تمبو تنا ہوا تھا جو کہ درمیان میں ایک بانس کا سہارا لیے ہوئے تھا اور میں کمرے میں بیٹھا ہوا محو مطالعہ تھا۔ باہر تمبو کے گرد لوگوں کی ریل پیل دکھائی دے رہی تھی۔ اتنے میں ایک شخص کمرے میں آیا۔ یہ قابلی والا تھا، رحیمان قابلی والا۔ پہلے تو میں پہچان نہ سکا کیونکہ نہ تو اس کی پشت پر صندوقچہ تھا اور اب تو اس کا مضبوط جسم بھی ڈھل چکا تھا، لیکن جب وہ مسکرایا تو میں اسے پہچاننے میں کامیاب ہوا۔ تم کب آئے رحیمان؟ میں نے اس سے پوچھا۔ گزشتہ رات، اس نے کہا، مجھے جیل سے رہا کیا گیا تھا۔ آج یہاں رسومات ادا کی جا رہی، میں نے کہا، اور میں مصروف ہوں، یہاں پر کسی دن آ سکتے ہو؟ فوراً ہی وہ جانے کے لیے مڑا، لیکن جو ہی وہ دروازے کے قریب پہنچا وہ ہچکچایا اور بولا، کیا میں ایک لمحے کے لیے منی کو نہیں دیکھ سکتا جناب؟ اس کا خیال تھا کہ منی ابھی بچی ہی ہوگی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ نقشہ کھنچ گیا جبکہ منی قابلی والا کرتے ہوئے اس کی طرف بھاگتی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ اسی طرح آپس میں ہنسی مذاق کریں گے جس طرح کبھی کیا کرتے تھے۔ حقیقتاً اس نے ان گزرے ہوئے دنوں کے تصور کے زیر اثر احاطے کی جرت نہ کی تھی اور پہلے کی طرح انگور، اخروٹ اور چھہاڑے لایا تھا جو کہ اس نے اپنی جیب کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ملک کے کسی شخص سے خریدے تھے۔ میں نے دوبارہ کہا، آج گھر میں رسم ہے، اس لیے تم آج کسی سے بھی نہیں مل سکتے۔ اس کا چہرہ اتر گیا اور اس نے ایک لمحے کے لیے مجھے معنی خیز نظروں سے دیکھا اور یہ کہتا ہوا باہر نکل گیا، صبح بخیر۔ مجھے اس کے چلے جانے پر بہت افسوس ہوا اور چاہا کہ اسے واپس بلا لوں، لیکن وہ خود ہی واپس آ گیا اور کہنے لگا، جناب، میں یہ چند چیزیں چھوٹی سی منی کے لیے لایا تھا، یہ آپ اسے دے دیں۔ میں نے انہیں لے لیا اور اسے پیسے دینے لگا تھا کہ اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، آپ بڑے مہربان ہیں جناب، مجھے دولت پیش مت کرو، آپ کے پاس ایک چھوٹی سی لڑکی ہے اور ایسی ہی ایک لڑکی میرے گھر میں موجود ہے، مجھے اس کا خیال ہے اور تمہارے بچے کے لیے پھل لاتا ہوں، اپنے لیے نفع پیدا کرنے کے لیے نہیں۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے اپنے بڑے لبادے سے کاغذ کا ایک ٹکڑا رکھ دیا اور اسے دونوں ہاتھوں سے کھولا۔ یہ ڈرائنگ نہ تھی اور نہ ہی فوٹوگراف، جبکہ کاغذ پر ایک چھوٹے سے ہاتھ کا سیاہی کا نشان تھا اور یہی نشان
उसे इस काबिल बनाता था कि वो कलकत्ते की गलियों में अपना सौदा बेच सके। मेरी आंखों से आंसू आ गए। मैं ये भूल गया कि वो गरीब काबली फल बेचने वाला है। लेकिन नहीं, मैं इससे ज्यादा क्या बता सकता था। वो भी मेरी तरह बाप था। उसकी पहाड़ों में रहने वाली छोटी सी पार्वती के हाथ के निशान ने मुझे मुन्नी की याद दिला दी। मैंने फौरन ही अंदर से मुन्नी को बुलवा भेजा। बहुत सी मुश्किलात हायल हुई, लेकिन मैंने परवाह न की। मुन्नी शादी के लाल सिल्क के कपड़े पहने हुई थी। उसके माथे पर संदल का कशका चमक रहा था। वो एक जवान दुल्हन की तरह आई और मेरे पास पुरहिजाब खड़ी हो गई। काबली वाले ने उसे देखा। उसकी आंखों में गुजरे हुए दिनों का नक्शा खींच गया और हंसते हुए बोला, छोटी सी मुन्नी, क्या तुम अपने ससुर के घर जा रही हो? लेकिन अब मुन्नी लफ्ज के मानी समझती थी, इसलिए वो खामोश रही और नई नवेली दुल्हन की तरह सरनगू खड़ी रही। उसके बाद वो चली गई और रहीमान ने एक सर्द आ भरी और फर्श पर बैठ गया। उसे ख्याल आया कि उसकी लड़की भी इस लड़की की तरह अब जवान होगी और उसको एक नए दोस्त से आशनाई करवानी है। मालूम नहीं इन 8 सालों में उसके साथ क्या बीती। शादी की शहनाइयां गूंज रही थी और सूरज अपनी किरणें इधर उधर फेंक रहा था। लेकिन रहीमान कलकत्ता की एक गली में खामोश बैठा था और उसकी आंखों के सामने अफगानिस्तान के बंजर पहाड़ घूम रहे थे। मैंने उसे एक नोट देते हुए कहा, रहीमान, अपने मुल्क को वापस चले जाओ और अपनी बच्ची से मिलो। मुमकिन है ये काले सवाब मेरी बच्ची की मुसर्रतों में इजाफा कर दे। उसके बाद मैं चंद जरूरी कामों में लग गया, क्योंकि मैंने सोचा हुआ था कि बिजली के बल्ब जलाए जाएंगे और मिलिट्री का बैंड भी मंगवाऊंगा। लेकिन घर की औरतों को मेरे इस प्रोग्राम से महरूम होना पड़ा, क्योंकि इस शादी से ज्यादा मुझे जिस चीज की मुसर्रत थी वो ये थी कि एक मुद्दत का खोया हुआ बाप दूर किसी मुल्क में जाकर फिर अपने अकेले बच्चे से मिलेगा। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा।